मुंशी करीमचंद उर्दू का मशहूर नावल निगार और अफसाना निगार हैं। उनका असली नाम धनत राय है, लेकिन अदबी दुनिया में करीमचंद के नाम से मशहूर हैं। वो 1800 ईस्वी मईओ मनुष्य अजायब लाल के वहाँ जिला वाराणसी मराठवा के गांव लमही में पैदा हुए। आपके वालिद एक डाक खाने में क्लर्क थे। करीमचंद एक गरीब घराने से ताल्लुक रखते थे। आपने तकरीबन 7-8 बरस फारसी पढ़ने के बाद अंग्रेजी तालीम शुरू की। 15 साल की उम्र में शादी हो गई। 1 साल बाद वालिद का इंतकाल हो गया। उस वक्त 8वीं जमात में पढ़ते थे। पूरे घर बार का बोझ आप पर ही पड़ गया। फिक्र मुआश ने ज्यादा परेशान किया तो लड़कों को बतौर ट्यूटर पढ़ाने लगे और मैट्रिक पास करने के बाद मुहिकमा तालीम में मुलाजिम हो गए। इसी दौरान में भी एक ही डिग्री हासिल की। मनुष्य करीमचंद, जिसका असल नाम दुहिंत राय सरेविस्तवा था, 31 जुलाई 1800 ईस्वी में बनारस के करीब गांव लामहा में, जहां उनका वालिद पोस्ट ऑफिस में एक क्लर्क था, पैदा हुए। करीमचंद के वालिदैन नौजवान उम्र में ही मर गए। उनकी मां जब वो 14 बरस का थे वफात पा गई और उनके वालिद ने दूसरी शादी कर ली। करीमचंद की उम्र 15 बरस की हुई तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया। करीमचंद अपनी सौतेली माँ और उसके बहन भाइयों के लिए जिम्मेदार छोड़ दिया गया। जिंदगी के इब्तिदाई दौर में करीमचंद ने बहुत ज्यादा गुर्बत का सामना किया। उन्होंने एक वकील के बच्चे को 1 माह के लिए 5 रुपए मुआवजा पर पढ़ाया। जब करीमचंद की उम्र 15 साल की थी कि उनकी शादी कर दी गई, लेकिन उनकी शादी नाकाम हो गई। बाद में उसने दोबारा शौराना देवी से शादी कर ली। शलवारना देवी ने करीमचंद की जद्दोजहद में उनकी मदद की। करीमचंद ने अपने मैट्रिक इम्तिहान को 1898 में बड़ी कोशिश के साथ पास किया और 1899 में ने 18 रुपए की माहाना तनख्वाह के साथ स्कूल में पढ़ाने का काम करना शुरू कर दिया। 1919 में उन्होंने अपने BA को अंग्रेजी, फारसी और तारीख के मज़ामीन के साथ पास किया। बाद में करीमचंद ने डिप्टी ज़ैली इंस्पेक्टर ऑफ स्कूलों के तौर पर काम किया। करीमचंद ने माली जद्दोजहद की जिंदगी बसर की। एक बार जब उसने कुछ कपड़े खरीदने के लिए 2 और नसीफ रुपए का कर्ज लिया, इसे वापस अदा करने के लिए 3 साल के लिए जद्दोजहद करना पड़ी। जब पूछा गया कि वो अपने बारे में कुछ भी नहीं लिखता है, तो उसने जवाब दिया, मेरे पास क्या अजमत है कि मैं किसी को बताना चाहता हूँ। मैं उस मुल्क में लाखों लोगों की तरह रहता हूँ। मैं आम हूँ, मेरी जिंदगी भी आम है। मैंने एक गरीब स्कूल के उस्ताद के तौर पर काम करता हूँ। मैंने अपनी तमाम जिंदगी में उस बात की आरज़ू की कि उन दुखों से छुटकारा हासिल कर लूँ, लेकिन मैं अपने आप को दुख से आजाद करने के काबिल नहीं रहा। उस जिंदगी के बारे में क्या खास बात है जो किसी को बताया जाए? जिंदगी के आखिरी बरसों के दौरान में वो बहुत ही बीमार हो गए। सेहत खराब होने की बदौलत उनका इंतकाल 8 अक्टूबर 1936 को 56 साल की उम्र में हुआ। आपका पहला नावल इसरार माबाद रिसाला आवाज खल्क में 18 अक्टूबर 1903 को शाया हुआ। 1907 मईओ दूसरा नावल केशना के नाम लिखा जवाब मौजूद नहीं।
اس کے بعد منفی 5 افسانوں کا مجموعہ سوز وطن کے نام سے 1908 میوں منظر عام پر آیا، جس میں آپ نے آزادی، حریت، غلامی اور بغاوت کے موضوعات کو چھیڑا۔ حکومت برطانیہ نے اس پر پابندی عائد کر دی، چنانچہ گورکھپور کی حکومت نے اس کی تمام نقل حاصل کر کے جلا دیں اور آئندہ کے لیے سخت پابندی عائد کر دی۔ پریم چند نے ان افسانوں میں نواب رائے کے قلمی نام سے لکھا، بعد میں پریم چند کے نام سے لکھنا شروع کیا۔ اس بحث میں پڑے بغیر کہ اردو کا پہلا افسانہ نگار کون ہے، یہ بات بالکل واضح ہے کہ اردو کا پہلا اہم اور بڑا افسانہ نگار پریم چند ہے۔ اردو ادب میں یہ ایک ایسا نام ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ہندوستان کے دوسرے افسانہ نگاروں کی طرح آپ نے پیار، محبت، عشق، ہیرو ہیروئن جیسے سطحی موضوعات کو اپنے اظہار کا ذریعہ نہیں بنایا، بلکہ حقیقت پسندی کی طرف اپنے ذہن و قلم کا رخ جمایا۔ آپ کے قلم سے ہندوستان کی مٹی کی خوشبو آتی ہے۔ آپ کی افسانہ نگاری کو 4 ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر مسعود حسین خان نے اپنے مضمون پریم چند کی افسانہ نگاری کے دور میں ان کی افسانہ نگاری کے 4 ادوار بتائے ہیں۔ پہلا دور 1903 تا 1909 تک ابتدائی کوشش، دوسرا دور 1909 تا 1920 تک تاریخی اور اصلاحی افسانے، تیسرا دور 1920 تا 1932 تک اصلاحی اور سیاسی افسانے، چوتھا دور 1932 تا 1936 تک سیاسی اور فکری افسانے۔ پریم چند کی افسانہ نگاری کا آغاز 20ویں صدی سے ہو جاتا ہے۔ 19ویں صدی کی کالونیاں 20ویں صدی میں کئی نئے ادیبوں سے آشنا ہو گئی تھی۔ اردو شاعری میں اقبال نے ایک نئی جہد اور احتجاجی لہر کا آغاز کیا۔ 19ویں صدی کا معذرت خواہانہ لہجہ آہستہ آہستہ احتجاج میں بدل گیا۔ جنگ عظیم اول 1914 اور انقلاب روس 1917 نے سامراجی قوتوں کے روب میں رخنا ڈال دیا تھا۔ پریم چند بھی اسی نیم سیاسی دور سے متاثر ہوئے۔ سوز وطن اسی دور کا اظہار ہے۔ ادب کے ذریعے انقلاب اور معاشرے میں تبدیلی لانے کا تصور پریم چند کی ابتدائی کہانیوں ہی سے سامنے آ گیا تھا۔ اس حوالے سے وہ مقصدی ادب کی ایسی تحریک کا تسلسل تھے جو 1857 کے بعد سر سید اور ان کے رفقا کے ہاتھوں شروع ہوئی تھی۔ آپ کی ابتدائی کہانیوں میں حقیقت نگاری کا پہلو نمایاں رہا ہے۔ پریم چند اس نقطہ سے واقف تھے کہ حقیقت نگاری کا محدود تصور فن کو تباہ کر دیتا ہے۔ بقول شمیم حنفی، پریم چند کہانی کی اوپری سطح پر ہی حقیقت کا التباس قائم کرنا چاہتے ہیں، اس کے نیچے وہ آزادی چاہتے ہیں۔ بقول سید وقار عظیم، وہ اپنی قوم اور ملک کی ہر اس چیز کو پرستانہ نظروں سے دیکھتے ہیں جو اسے دوسری قوموں سے ممتاز کرتی ہے۔